ये असेसमेंट मास्टर वाला। असेसमेंट मास्टर वाली, ये वाली चलानी, सॉरी। ये हमारा एडवांस टेक्स्ट का है, इसमें इसको हम कॉपी कर लें। वो फाइल कहाँ चली गई है जो ओपन हुई है? ये आ गई। ये आ गई हमारे पास, इसको हमने नेक्स्ट किया। अच्छा, ये जो इन्होंने नई बात की है कि ऑर्डिनेंस हमें ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, उसका कोई आपके पास नोटिफिकेशन आया है कि इन्होंने कोई एक्सेस दी है उसकी, ताकि लोग उसको पहले एक दफा देख लें? सर नोटिफिकेशन मेरी नज़र से गुजरा है, लेकिन कहीं पे प्रैक्टिस के लिए वो चीज़ मैंने नहीं देखी कि लेट हो गया। सर वो अच्छा, 16 इसमें कुछ अक्टूबर से कह रहे हैं कि आपको वो इंटरनेट पे शायद वहाँ पे अवेलेबल होगा, तो वहाँ से ही आप एक्सेस कर सकते अच्छा, एक तो हैं। सर आई आई कैब कैब वाले वाले कह कह रहे रहे थे थे कि कि 16 अक्टूबर जी से जी, आपको मिलेगा। मिल जाएगा, यानी उसको हम देख सकेंगे। 16 अक्टूबर से वो अवेलेबल कर रहे हैं। जी सर। उसमें जो मुझे चीज़ चाहिए ना, वो ये चाहिए कि एक तो मैंने ये चीज़ देखी है कि इसको हमें जितना मैक्सिमम हो सके इसको हमें करना पड़ेगा यहाँ पर। और इसके साथ जो एक दो चीज़ें ये है कि उनको हमें इजाज़त देनी चाहिए कि कॉपी पेन वगैरह हमारे पास मौजूद हो। फॉर एग्जांपल, जैसे ये क्वेश्चन है ना आपके सामने, ये पैगोडा लिमिटेड का एक क्वेश्चन है, ये पास पेपर उन्होंने पूरा एक अपलोड कर दिया हुआ है। मैं अब इसको करना चाहता हूँ। मैंने अपना क्वेश्चन सबसे पहले रिक्वायरमेंट देखी, एक हम प्रैक्टिस के तौर पे देख रहे हैं कि लेट्स सपोज कि मैं इसी क्वेश्चन में मौजूद हूँ, और मैंने इसका वो कह रहा है जी अंडर द प्रिविजन ऑफ दिस, ये मैंने कैलकुलेट कर लिया। ठीक है। अब मुझे ये देखना था कि क्वेश्चन मैंने यहाँ से स्टार्ट करना है कि या मैंने इनको ठीक करना है। ठीक है ना, क्वेश्चन का हमारा पैटर्न होता है ना हमारा, हम उसको देखना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल, मैंने ये अमाउंट यहाँ से उठा ली, मुझे पता चला कि गुड्स वर्थ रुपीज दिस एक्सपोर्टेड, और ये टोल मैन्युफैक्चरिंग आ गई और लोकल सेल भी हमारी आ चुकी हुई है। तो मुझे पता चल गया कि अब मेरा क्वेश्चन जो है वो डाइवर्सिफाइड है, इसमें एक्सपोर्ट भी शामिल है, लोकल सेल भी शामिल है। अभी हमने ये किया नहीं, लेकिन मैं वैसे बता रहा हूँ। तो अब मेरे पास देखें, जब मैं इस क्वेश्चन को कर रहा हूँ, ऊपर नीचे जा रहा हूँ, तो मेरे क्वेश्चन से ये पॉसिबिलिटी है कि मुझे स्पेस ज़्यादा चाहिए क्वेश्चन के अंदर। मैं ऐसे करता हूँ कि मैं कहता हूँ यार ये मुझे स्पेस जो है, मैक्सिमम स्पेस यहाँ पर चाहिए, इसको भी मुझे मिनिमाइज करना चाहिए यहाँ पर जाके, ताकि ये स्पेस मेरे पास मिल जाए। अब मैं वर्किंग वन यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ। मुझे जो इशू इसमें आ रहा है ना, लेट्स सपोज मैं कहता हूँ सेल्स डेटा जो है मैं बना रहा हूँ, यहाँ पर मैंने लिख दिया। यहाँ पर मैं कॉमा जो लगाना चाह रहा हूँ, मुझे सबसे बड़ा इशू इसमें आ रहा है, कॉमा मेरे से नहीं लग रहा वो। मैं पूरी फाइल पे कॉमा लगाना चाह रहा हूँ ताकि मैं कॉमा के साथ काम करूँ। सर ठीक वो है। नहीं अलाउ करता, वो एक फील्ड पे अलाउ करता है, वो पूरी उस पे शीट पे अलाउ नहीं करता। हाँ देखे ना, ये एक इशू है ना। अब मैं यहाँ पर काम कर रहा हूँ, मैंने 275 मैंने लिख दिया है। कुछ फैसिलिटीज तो इनको देनी, लेकिन अभी इसने किया तो है, देखें यहाँ भी करके देखते हैं किसी और सेल के अंदर। ये कर रहा है वैसे, कॉमा इसने लगा दिया पूरी शीट के ऊपर, यानी इसने सर कॉमा। जी। सर इन्होंने एक और उसमें लिखा हुआ था कि हमें अब पास्ट क्वेश्चन पेपर जो है हार्ड में मिल जाएगा, और साथ में उसमें लिखने की भी इजाज़त होगी क्वेश्चन पेपर के ऊपर, और साथ में वो हमें कुछ पेजेस भी देंगे वर्किंग के लिए भी। तो अब ये लेकिन क्वेश्चन आप वाली शीट अपना, तो हम उमर आप घर बैठेंगे या अपने उधर जाके करेंगे, मेरा ये भी इशू है ना। सीबीए सर जो वो है, सेंटर में जाके होगा, सर वो सेंटर पे होगा।
ان की वर्डिंग रिमोट से तो अपलोडिंग ऐसे का लग भी रहा है कि है। आप घर बैठे हुए हैं, या उनके जो वीडियो शेयर की हैं उससे तो ऐसे लग रहा है। अभी देखे ना, पूरी शीट के ऊपर इसने कॉमा लगा दिया, लेकिन यानी इनको ये फीचर तो नहीं करने चाहिए ना, कि आपने मुझे कॉमा लगाने की इजाजत तो पूरी शीट में दे दी है आपने, लेकिन ये नहीं इजाजत दे रहे कि मैं कॉमा को इसमें जो है ना वो खत्म कर दूं, इसको राउंड कर दूं, जीरो तक ले आऊं इसे। बस। उसके बाद क्या, ये पूरा डेटा जो है वो मैं यहाँ लिखता हूँ, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक्सपोर्ट वन, ठीक है, और इसमें मैं लिखता हूँ लोकल सेल। हाँ, ये कंट्रोल जी की कमांड चला रहा है यहाँ पर, जो जो चीज़ें हैं मुझे नज़र आ रही हैं। अब लेट्स सपोज कि मैं ये डेटा पूरा कॉपी करके कहीं पेस्ट करना चाह रहा हूँ, ये मुझे इसने कॉपी भी करने दिया है, ठीक है। मैं इस डेटा को यहाँ पर कंट्रोल वी कर रहा हूँ। अब देखें जरा, इसमें एक इशू देखिएगा जो नज़र आ रहा है, कि मैं यहाँ पर डेटा जो कर रहा हूँ, इसको मैंने कंट्रोल सी किया तो देखें ये इसने सर्कल कर दिया, इसको सिलेक्ट कर गया। अब कंट्रोल वी कर रहा हूँ, ले अब इसने किया, पहले नहीं किया था। यानी ये कमांड इसमें चली तो है, पहले इसने सिर्फ ऊपर वाले को किया, लेकिन अब इसने सारे को कर दिया इसके अंदर। इसका मतलब ये कमांड इसमें काम कर रही है। अच्छा, इसमें आर्ट इज इक्वल टू का साइन जो है वो काम नहीं कर रहा फंक्शन में, जो सम का है। इसका मतलब ये है कि मुझे यहाँ पर पूरा सम जो है वो लिखना पड़ेगा। इसमें कहीं मैंने ऑप्शन देखी थी, इसमें सम का भी इसने दिया हुआ था फार्मूलाज में, ये देखिएगा ऑटो सम। हाँ, ये देखें इसने कर दिया है। डेटा एंड टाइम, मैथ एंड ट्रिगर्स, ये वाली चीजें इसमें दी हुई हैं। और ये कंफर्म है कि हमें सारा डेटा जो है वो कॉपी करके इसको, हमें ये शीट में ऊपर ही आंसर करना है इसका। अब ये देखें, ये भी क्या मसला है इसका। आप नीचे देखें, ये पूरा जो है वो कॉपी कर रहा है, देख रहे हैं आप। मैं सारे को सिलेक्ट कर रहा हूँ, कंट्रोल सी इसने सिलेक्ट कर लिया। ये मैं कंट्रोल वी लिखता हूँ तो ये सिर्फ डब्ल्यू, तो यहाँ से मैं अगर इसको कॉपी यहाँ से करूँ सारे को, और यहाँ पर जाके मैं इसको अब ले रहा है ये। इसका मतलब ये है कि हमें यहाँ, ये देखिए यहाँ पर ये इन लाइनों को भी ले रहा है, हमें इसकी भी एहतियात करनी पड़ेगी अपनी फॉर्मेटिंग के अंदर। ये वैसे गंद नहीं है, ये देखें सारा मैंने यहाँ पर कोई लाइन नहीं लगी हुई, ऊपर सारी लाइनें ये ले रहा है। आप देख वो रहे हैं आप लोग ये क्या जी, कर रहा है। वो टेबल फॉर्म में से डालते हैं डेटा सारा। टेबल फॉर्म देखें ना, मुझे इसको ये करना चाहिए, कंट्रोल, एक मिनट ठहरें, यहाँ मैं कंट्रोल जी करूँ, यहाँ कंट्रोल जी ले रहा है। इसको यहाँ पर अगर मैं कॉपी कर रहा हूँ इस डेटा को, फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर इसको कॉपी किया, यहाँ इसको मेरे से पूछना चाहिए कि आप पेस्ट क्या करना चाहते हैं, मैं पेस्ट कर रहा हूँ। अच्छा, ये भी बड़ी अजीब चीज़ है, मैंने यहाँ जो इसे कॉपी किया अभी। स्पेशल पेस्ट का ऑप्शन नहीं। हाँ जी। स्पेशल पेस्ट का भी ऑप्शन नहीं है सर। स्पेशल का भी नहीं है। इसलिए हम वैल्यूज पेस्ट करते हाँ सर जी, ये अब ये देखिए, आई कैप को ये फीडबैक जाना नहीं चाहिए। बिल्कुल जाना चाहिए। बहुत सारे इसमें इस तरह के इश्यूज हैं। आप अभी टेबल सेलेक्ट किया, वो एक दफ़ा कमांड में वो नहीं करता, दूसरी दफ़ा में वो उसको पेस्ट कर देता है। इस तरह के जी, इश्यूज, मल्टीपल इश्यूज हैं। अब ये दूसरा देखें कि मैंने डेटा सिर्फ शॉर्टकट ये कीज सिलेक्ट किया है। से नहीं करता सर। आप जी। तीसरा इशू देखें कि मैंने डेटा सिर्फ ये सिलेक्ट किया है, दिस वन। मैं इसको कहता हूँ कॉपी करें, ठीक है। अभी आपके सामने जब मैंने इसको पेस्ट किया तो इसने पूरा टेबल ठोक दिया इधर पकड़ के। भाई मैं तो आपसे ये नहीं कह रहा, मुझे तो सिर्फ ये टेबल चाहिए। इसका मतलब ये है कि अगर आप यहाँ पर एक लाइन भी सिलेक्ट करेंगे, ये मैं कंट्रोल जी करता हूँ, एक लाइन मैं फॉर फॉर एग्जाम्पल सिर्फ यही सेल सेलेक्ट करके यहाँ पर पेस्ट कर रहा हूँ, अब देखें इसने सिर्फ वही किया है। इसका मतलब ये हमें पहले से एहतियात करके एग्जाम में टाइम नहीं ज़ाया होना चाहिए। ये हमें सारी चीज़ें इसकी पहले सीखना पड़ेगी ना, कि ये कौन कौन सी प्रॉब्लम फेस जो है ना मेरे लिए क्रिएट कर रहा है। दोबारा देखिएगा,
میں اس کا سارا ڈیٹا کاپی کرتا ہوں، اور دوسرا یہ ہے کہ اس نے لائنیں خود لگائی ہیں، یہ لائنیں میں نے تو اس کو کہا ہی نہیں ہے. دیکھیں ویو میں جا کے میں اس کی ساری گریڈ لائنز آف کرتا ہوں، وہ بھی میرا خیال آپشن نہیں ہے اس میں گریڈ لائنز آف کرنے کی، جی سر. نہیں ہے نا. ہاریزونٹل ورٹیکل گریڈ لائنز، چلیں اس نے لائنیں ختم کر دی ہیں. اب یہ لائنیں تو میں نے اسے کہا ہی نہیں لگاؤ. ہوم کے اندر جا کے اگر میں اس کو یہ کروں نو بارڈر، یہ دیکھیے گا. اچھا اب ذرا دیکھتے ہیں، میں نے ساری لائنیں ختم کی. میں نے یہ ڈیٹا جو تھا وہ اس کو ہم ڈیلیٹ کر دیتے ہیں. فار ایگزامپل پہلے ہم اس کو ڈیلیٹ کرتے ہیں، اس ڈیٹا کو. میں اس کو کرتا ہوں کاپی، یہ کاپی نہیں کر رہا ہوں. چلو یہ عجیب ہی تماشا ہے. یہ دیکھیے گا یہاں میں نے اس کو سلیکٹ کر کے کاپی کہا، یہ پھر اوپر چلا گیا. یہ بھی ایک اس میں ایشوز ہے کہ میں نے اس کو تو دوبارہ وہ دیکھیے گا، میں کاپی. اب اچھا یہاں سے کاپی کر رہا ہے، کبھی یہ کمانڈ کو یس سر چلا یہاں سے رہا ہے. اب یہاں پر جا کے اگر اس کو میں پیسٹ کرتا ہوں، اس نے پھر گریڈ لائن لگا دی ہے، جو کہ میں نے اسے نہیں کہا تھا. ایسے ہی ہے نا. اچھا اب دیکھتے ہیں دوبارہ اس کو کہ صرف اگر میں ایک ہی اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں، اس کو میں کاپی کرتا ہوں، صرف سیلز کو کاپی، اور یہاں پر جا کے میں اس کو پیسٹ کرتا ہوں. اب اس نے کیا ہے. اچھا اب میں جا کے اس کے ساتھ اس ڈیٹا کو یہاں سارے کو کاپی کر کے یہاں میں پیسٹ کرتا ہوں اس کو. کنٹرول کاپی، اور یہاں جا کے میں اس کو پیسٹ کرتا ہوں. یہ کر دیا. اب میں صرف اتنا ڈیٹا کاپی کر کے میں اپنے کوشچن میں پیسٹ کر رہا ہوں. اب اس نے کیا ہے. یہ کیا کر رہا ہے؟ پہلے یہ ایسا نہیں کر رہا تھا. دیکھیں یہ ایشو جو ہیں ہمیں پہلے ایڈریس کرنا پڑیں گے اس کے اندر، کہ یہ ایک چیز میں نے دیکھی ہے کہ اگر ہم اپنے شارٹ کٹ استعمال نہ کریں تو پھر یہ بہتر کام کر رہے ہیں. ایک چیز تو یہ ہمیں سمجھ آ گئی یہاں سے کہ اگر ہم اپنے شارٹ کٹ استعمال نہ کریں تو پھر یہ بہتر کام کر رہا ہے. ایسا ہی ہے نا. ایسے تو ایک چیز تو ہمیں یہ دیکھنی پڑے گی، کیونکہ دیکھیں ایک تو ان کو کمپلین کرتے رہیں گے، ٹائم آ جائے گا ایگزام کا. تو ایک یہ ہے کہ کمپلین کرنے کی بجائے ہم اپنا کام جو ہے اس کو لے کر چلیں. دوسرا اس کے اندر ہمیں ایک اور کام بھی کرنا پڑے گا. فار ایگزامپل جیسے میں نیکسٹ کویسچن پہ جاتا ہوں. اب یہ جو ٹائم ہے اس کے اندر، یہ جو اس میں لوڈنگ میں چل رہا ہے، کیا وہاں کتنا چلے گا؟ ایک انہوں نے یہ بات کنفرم کر دی ہے کہ آپ کو یہ پیپر جو ہے وہ ہارڈ فارم میں مل جائے گا. جی جی سر. پیپر ملے گا، میں اور اس کے ساتھ کچھ رف پیپر بھی ملیں گے، رف ورکنگ کے لیے. وہ آپ اس پہ لکھ سکتے ہیں، پیپر پہ بھی لکھ سکتے ہیں. تو تو یہ پھر یہ سر اس کی اسپیس کو مجھے پھر یہ ضائع کرنے کا ان کا کیا مقصد ہے؟ مجھے پھر پورا اس کو بند کرنے کی آپشن دیں. دیکھیں نا اس کو میں پورا پھر ادھر لے کے آؤں ونڈو کے اوپر، یہ مجھے یہ میری یہ اسپیس مار رہا ہے نا. دیکھیں یہ والی مجھے سر اس میں جی اس میں ایٹ لیسٹ اب یہ فائدہ ہو جائے گا کہ سارٹ جب ہارڈ میں دے رہے ہیں تو ادھر ورکنگ ایریا زیادہ مل جائے گا، بار بار ادھر پیپر پہ نہیں جانا پڑے گا. ہاں یہ چیز ایک تو اچھی ہوگی. اس کا مطلب ایک فیچر تو یہ ہمارے پاس اچھا ہو گیا ہے کہ اب ہمیں وہاں پر جو ہے وہ بار بار نہیں جانا پڑے گا. پیپرز ہمیں ورکنگ پیپرز مل جائیں گے. یہ چیزیں بھی ہمارے پاس موجود ہوں گی. اور ہمیں اب ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہمیں جو وہ دیتے ہیں آرڈیننس دیتے ہیں. دیکھیں نا آرڈیننس کے اندر ہماری ایک بہت بڑی ایشو یہ تھا کہ ہمیں یہاں پر جو 6 شیڈیول تھا نا وہ بہت تنگ کرتا تھا. ٹھیک ہے نا. 6 کوئی ایسی آئٹم وہ دے دیتے ہیں اس کے اندر، جیسے فار ایگزامپل وہ کوئی میڈیکل کا اکوپمنٹ دے دیتے ہیں، بہت عجیب سی آئٹم جو ہے نا. مشینری کا ورڈ کوئی ایسا یوز کرتے ہیں، ایکسپورٹیشن کا جیسے ہم کرتے ہیں ڈیوٹی ڈرا بیک ہے. اب جیسے ڈیوٹی کے اندر مجھے جانا ہے تو میں یہاں سے ڈائریکٹ یہاں سے سرچ کر سکتا ہوں. اگر مجھے یہ آپشن وہ دے دیں سافٹ ویئر کے اندر تو ہمارا وہ بہت بڑا مسئلہ جو 6 شیڈیول کا ہے اور 2nd شیڈیول کا وہ حل ہو جائے گا.
جی سر الاؤ کی ہے، سرچ کی آپشن الاؤ کر دی ہے، کنٹرول ایف الاؤ کیا ہے سر انہوں نے. سر یہ انہوں نے ایک، جی سر انہوں نے ایک ایف اے کیوز ایشو کیے تھے، اس کے اندر انہوں نے اسپیسیفکلی بتایا ہے کہ کنٹرول ایف سرچ کا آپشن الاؤ ہوگا، لیکن آپ کاپی پیسٹ کچھ نہیں کر سکتے، آپ ایکٹ سے کاپی کر کے اپنی آنسر شیٹ پہ کچھ نہیں پیسٹ کر سکتے. اس سے مثلا یعنی کسی بندے کو کہا کہ جناب اب مثلا اس میں آپ چاہتے پھر کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ پھر آپ کا آبجیکٹو کیا ہے، آپ کا مقصد اس میں کیا ہے، آپ کیا کرنا چاہتے ہیں؟ بھئی اگر آپ نے ایک چیز آن لائن دے دی ہے، اگر ایک بندہ وہاں سے کاپی کر کے پیسٹ کر دیتا ہے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ اب آپ ایسی چیز تو پوچھیں گے نہیں نا. دیکھیں نا، جو ایگزامینر جی ہاں. ہوگا وہ یہ تو نہیں پوچھے گا ڈیفائنڈ سپلائی، ویلیو آف سپلائی، ٹائم آف سپلائی، وہ تو نہیں پوچھے گا جی آپ ہاں. سے. ایسا تو نہیں ہے نا. جی. اچھا ایک چیز تو ہمیں اب ذرا ہم اس کو ون بائی ون ذرا کریں. ایک چیز تو ہمیں یہ پتہ چل گئی کہ ایگزام کے اندر ہمیں کیا کیا چیز ملنے والی ہے. ہمیں ایک ہمارا یوزر نیم ہوگا اور دوسرا ہمیں پاسورڈ مل جائے گا، اس سے ہم کریں گے. دو چیزیں ہمیں یہ ملیں گی. تھرڈ چیز، تیسری ہمیں جو چیز اس میں ملے گی وہ ملے گا ہمیں آرڈیننس مل جائے گا. ٹھیک ہے، رولز مل جائیں گے. یہ دونوں چیزیں کیا ایس آر او بھی دیں گے ہمیں؟ سر انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو جنہوں نے بیر ایکٹ ایشو کیے ہوئے ہیں، ہم انہی پبلیشرز سے کہیں گے کہ ہمیں سافٹ میں دیں، تو وہی ملٹیپل پبلیشرز کے آپ کو اویلیبل لنک ہوں گے، آپ ان میں سے جو آپ کو سوٹیبل ہے بیر ایکٹ آپ وہ یوز کر سکتے ہیں. تو موسٹ پروبیبلی اس میں ایس آر اوز بھی ہوں گے. نہیں وہ تو ہوں گے، یا تو ایف بی آر کی جو ایف بی آر کو ڈائریکٹ اس کا لنک دیں ہمیں. ایف بی آر کی ویب سائٹ کے اوپر جو ایس آر اوز پڑے ہوئے ہیں، سوال یہ ہے کہ ایف بی آر کی جی جی. جو ہماری ویب سائٹ ہے، میں آپ کو بھی دکھاتا ہوں، اس کا لنک بھی دے دیں ہمیں. اس کا جی سر بھی آپ اس میں آپ ہم ایس آر او سرچ کر سکتے ہیں سر، لیکن سر اس نے صرف وہ جو پبلشرز ہیں انہی کا دیں گے، یہ انہوں نے لکھ دیا ہوا ہے اپنے اس کے اندر نوٹیفیکیشن کے اندر. میں وہی کہہ رہا ہوں. دیکھیں نا، ہمارا جو ہے e.fbr، لیکن وہ تو بہت پھر لینتھی ہو جائے گا نا، 3 گھنٹے کے اندر وہ مینیجیبل نہیں ہوگا. ایف بی آر کی ایکسیس نہیں دیں گے، ناٹ اویلیبل، یہ ہمارے پاس ایکسیس نہیں ہوگی. ٹھیک ہو گیا. ایسے اس تو کے بعد ہمارے اس کا ایسا ہمیں فائدہ بھی نہیں ہوگا اگر ایکسیس دے بھی دیتے ہیں تو ہم نوٹیفیکیشن کا نمبر وغیرہ وہ تو ویسے بھی یاد نہیں ہوتا، ہاں سوائے وہ بہت سوائے مشکل ہوگا. سوائے کو دو چار نوٹیفیکیشنز کے. بالکل ٹھیک ہے. اور دوسرا جو ہے ایگزام پیپر ہمیں وہ دیں گے. ایگزام کا پیپر جو ہے، یہ F2 بھی نہیں چل رہی اس کے اندر، وہ ہمیں یہاں کلک کرنا پڑے گا. دیکھیے گا، ایگزام پیپر ان ہارڈ فارم. ایڈیشنل 15 منٹس بھی الاؤ کیے ہیں ہمیں یہ بھی ایڈیشنل. مل جائے گا. اور ہمیں 7 پہ آپ نے بتایا ہے کہ ایڈیشنل 15 منٹس الاؤڈ. یوزر نیم ملے گا ہمیں، وہ تو ظاہری بات ہے. پاسورڈ بھی ملے گا، آرڈیننس بھی ملیں گے. ایف بی آر کی ویب سائٹ جو ہے اس کی ایکسیس اویلیبل نہیں ہے. عمر اس میں آپ عمر اچھا بات اس کر رہے میں، ہیں؟ جی جی. جی عمر اس میں کوئی آدھے گھنٹے کی بات بھی انہوں نے کی تھی جو آئی کیپ کی ویب سائٹ پہ لگا تھا، ان کے فیس اصل بک میں کے پیج سر پہ. جو پہلے 15 منٹس تھے وہ انہوں نے کہہ دیا ہے کہ آپ وہ صرف ریڈنگ کے نہیں ہوں گے، آپ اس میں بھی لکھ سکتے ہیں، آپ کو لاؤ ہوگا. تو پہلے 15 منٹس میں بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور آخر میں بھی 15 منٹس آپ کو ایکسٹرا مل گئے ہیں، جس سے ہاں آپ کو وہ کہہ رہے تھے کہ آدھا گھنٹہ ٹوٹلی پیپر کرنے کے ایگزیکٹلی. لیے ایکسٹرا مل گیا. اچھا یعنی آپ کو ایڈیشنل 15 منٹس بیفور دا ایگزام ہے. جی سر جو وہ جو یہ ریڈنگ ٹائم ایک تھا اس منٹ میں میں بھی ذرا، الاؤ کر. یہ چارجنگ میری اس کی کم ہو رہی ہے، میں اس کو ذرا لگا. چلیں آج بڑا اچھا فائدہ ہو گیا کہ یہ ساری چیزیں اس طرح باقی اسٹوڈنٹس کو بھی بڑی اس میں ہیلپ ملے گی. ایڈیشنل 15 منٹ جو ہیں یہ بیفور دا ایگزام ہے، اور اس کے بعد ایڈیشنل، یہ دیکھیں یہ کام کر رہی ہے یہ کی اس کی
F2 नहीं काम कर रही आफ्टर द एग्जाम, ठीक है, ये भी हमें देंगे, और एडिशनल हमें वो एक्स्ट्रा शीट्स देंगे, एक्स्ट्रा जी सर। शीट्स फॉर रफ वर्किंग, ये भी हमें प्रोवाइड की जाएंगी, राइट। अच्छा, इसमें शॉर्ट कीज चलती हैं, अब ये देखना है, शॉर्ट कीज आर वर्किंग, ठीक है, पार्शली, हम इसमें लिख देते हैं पार्शली। सर ये आई कैप की एक वीडियो है, इसके ऊपर ही पोर्टल यूज करने पे उन पे उन्होंने बताया हुआ है कि कौन कौन सी शॉर्ट कीज मिलेंगी। वो यही कंट्रोल Z, कंट्रोल Y, कंट्रोल C एंड कंट्रोल V। सिर्फ कुछ थोड़ी सी उन्होंने स्पेसिफाई की हुई है कौन सी चलेंगी। ठीक है, और इसमें हमें एडिशनल, अच्छा इसमें है कि हमें ऑर्डिनेंस के अंदर, ये जो मैंने अभी यहाँ लिखा था, ऑर्डिनेंस में हमें सर्च की मिलेगी या नहीं। जी सर ठीक है, मिलेगी। ऑर्डिनेंस में कंट्रोल प्लस F कमांड, ये कंट्रोल F2 में इनको क्या मसला था देने में, ये हमें ऑप्शन भी मिलेगी। SROs मिलेंगे नहीं मिलेंगे, SROs एंड नोटिफिकेशन केशंस एंड एस सर्कुलर्स। सर ये जो बेयर एक्ट में हमें, जैसे अभी ये ऐसे इस्लाम्स वालों का बेयर एक्ट है, इसमें कुछ उन्होंने दिए हुए हैं SROs, वो वैसे मिल जाएंगे हमें SROs जो से मोस्ट इम्पोर्टेंट SROs जो सेल्स टैक्स के इनकम टैक्स के ऐसे इस्लाम्स वालों ने ऐड किए हुए हैं, वो अलाउ होंगे सर। वो हमें बेयर एक्ट के साथ में ही मिल जाएंगे, जो बेयर एक्ट हमें लिंक से दिया जाएगा उसमें। उसके साथ वो हमें मिल जाएंगे। अच्छा, जी सर। अब इसके अंदर एक चीज तो ये हमारी स्टेब्लिश हुई है कि ये ऑटोमेटिकली हम जब इस पे सोल्यूशन पेश करेंगे तो ये सेल लेगा ही लेगा, जी सर। ऐसे ही है ना, यानी टेबल ले लेगा। ये बाय डिफॉल्ट इसको लेगा ही लेगा। अच्छा, मैं यहाँ देख रहा हूँ मेरे कंप्यूटर पे ये प्रिंट स्क्रीन ले रहा है, ताकि मैं आपके साथ इसको उधर शेयर करूँ। सो मैंने ग्रुप में आपको नोटिफिकेशन भी शेयर कर दिया है, और आई कैप की तरफ से ईमेल आई थी FAQs की, वो भी मैंने शेयर कर दी है। आप देख सकते हो वहाँ से। अच्छा, ये भी आपने शेयर किया है मेरे साथ, मैं ये जी सर। स्क्रीन भी जरा शेयर करके देखूँ कि ये स्क्रीन मेरी शेयर हो रही है या नहीं। हाँ जी, मैंने कहा कि ये चीज़ें ज़रा हो जाएं कि हमें, कुछ स्टूडेंट जो हैं वो अभी तक ऑडिट वगैरह में कहीं लगे हुए हैं, उनको, हाँ ये आपने बड़ा अच्छा किया, वो आपने कर दी है मेरे साथ। और इसमें क्या इम्पोर्टेंट चीज़ है जो हम स्टूडेंट्स को बता सकते हैं जो हमें सीवी में हेल्प, एक तो स्पीड आपकी ठीक होनी चाहिए, आपको जो प्रिकॉशंस हैं, अब आपको जो प्रिपरेशन करनी है वो क्रैमिंग, क्या सवाल ये है कि क्या हम प्रोविजंस को याद करना छोड़ दें या नहीं, वो याद करनी पड़ेंगी, ठीक है। हमारे पास ओपन बुक एग्जाम तो है, तो क्या हम इस ओपन बुक एग्जाम को ऐसे समझें कि चूंकि अभी मुझे मिल जाएगा मुझे याद नहीं करना। मेरा अपना जाती ख्याल है कि हमें जो प्रोविजंस हैं उसको जितना ज़्यादा याद करेंगे उतना ज़्यादा ये अच्छा बेहतर होगा हमारे लिए, यस सर। ठीक है। मेरा अपना जाती ये ख्याल है कि हम जितना अच्छा इसको करेंगे उतना ये बेहतर है ओपन बुक एग्जाम के लिए। हम इसको अगर कंसिडर करें कि ये मेरा ओपन बुक एग्जाम नहीं होगा तो हमारे लिए बेहतर होगा ये, क्यों उमर। जी सर। बेहतर तो यही है कि हम सारी मतलब बेसिक्स जो सी हैं जिनसे क्वेश्चन हो सकता है वो हाँ। कर लें। बट वो जो एक खास मखसूस होंगे जो आई कैप ने मतलब जो ऐसे जो ज़्यादा यूज़ में नहीं आती, जिनके लिए मतलब हम्म। सिर्फ हमें थोड़ा ही खोलना पड़े, जितना थोड़ा खोलेंगे उतना हमारे लिए अच्छा है कि हम पेपर स्मूथली हो सकता है। जी बिल्कुल ऐसे ही है कि जितना हम इसको कम करेंगे उतना वो होगा इसके अंदर। ये बात हमारी जान छूट गई, अब जो हमें बेनिफिट्स मिलेंगे कि हमें हार्ड फॉर्म में एग्जाम पेपर मिल जाएगा, शीट्स मिल जाएंगी, ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर मिल जाएंगी, ठीक है ना।
یہ ہمیں ایک اچھا اس کے اندر انٹریکشن ہماری ہوگی جس کے اندر ہم اس کو لے کر چل سکتے ہیں. تو یہ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمارے لیے بہتر ہو گیا نا, ہمارے لیے یہ ہیلپ فل ہو گیا کہ ہم اس کو کیسے لے کر چلیں گے. ایسے ہی ہے نا؟ سر کچھ جی سر کچھ پبلشرز نے ابھی ہمیں بیر ایکٹس جو سے نا سافٹ میں اپلائی ایشو کرنا شروع کر دیے ہیں سر. میں نے ایک گروپ میں شیئر بھی کیا ہے بیر ایکٹ جس میں سارے کمپائل کیے ہیں میں, سیلز ٹیکس بھی, ایف پی ٹی بھی اور انکم ٹیکس بھی. لیکن سر اس میں اچھا. ایک جو مین پرابلم ہے کہ جو انڈیکس ہے نا, آپ کمپنی ہوں. عمر آپ کی آواز نہیں سر آ رہی. سوری سر. جی سر جی. اب بہتر ہوئی ہے. جی اب ٹھیک ہے بالکل سر میں آواز. یہ جی سر میں کہہ رہا تھا کہ انڈیکس فرینڈلی نہیں ہے, کہ انڈیکس پہ آپ کلک کر کے سیکشن پہ نہیں جا سکتے. کمپنیز ایکٹ اگر آپ ڈاؤن لوڈ کریں نا ایس سی سی پی کی ویب سائٹ سے, تو وہ انہوں نے برا فرینڈلی بنایا ہوا ہے. آپ کسی بھی سیکشن کے انڈیکس میں کلک کرتے ہیں تو وہ آپ کو ڈائریکٹ اس سیکشن پہ لے جاتا ہے. ہاں ہائپر لنکس لگائے ہیں, ایسے ہی ہے. جی اسی جی طرح سر انہوں یہ نے جو انکم ٹیکس رولز ہیں نا اس کے اندر ہائپر لنک لگے ہوئے ہیں, میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں. جی سر سیلس ٹیکس میں بھی انکم شاید ٹیکس سر لگے ہوئے میرا خیال ہے سیلز ٹیکس میں نہیں ہے, میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ شاید یہ سیلز ٹیکس میں نہیں ہے. ہیں. ہاں سیلز ہیں ٹیکس میں سر. بھی ہیں, بالکل لگے ہوئے جی ہیں. اور سیلز ٹیکس رولز میں بھی ہائپر لنکس لگے ہوئے ہیں. جی سر اس سے بڑا کافی فائدہ ہو جاتا ہے. لیکن اگر ہم ویسے سرچ کریں نا, جیسے آپ نے انکم ٹیکس میں کہا, انکم ٹیکس میں آپ سرچ کریں کنٹرول ایپ سے تو چیز مشکل سے ملتی ہے, کیونکہ وہ کافی بڑا ہے اور چیزیں ریپیٹ ہو رہی ہیں. تو اس میں اگر ہاں یہ ہاں. ہائپر لنک ہمیں ملے تو وہ بہت فائدے مند ہوں گے انکم ٹیکس میں. اچھا مجھے دوسرا یہ چیز بتائیے گا کہ اس کے اوپر انہوں نے نمبرنگ کی آپشن دی ہے کہ آپ ڈائریکٹ اس پیج پہ جا سکتے ہیں؟ سر یہ جو بیرک ملے جیسے گا. میں نے آپ نمبر بے ایکٹ میں جو انہوں نے اوپر ہے, ظاہری بات ہے پی ڈی ایف میں اوپن ہوگا نا آپ کے پاس. جی سر جی سر. اس کا سر آلٹرنیٹ یہی سولوشن یہ ہے ہمارے پاس کہ یہ جو اوپر نمبر ہے نا لائٹ, جیسے یہ ہے آپ کا یہ 11 لکھا ہو نا, پیج نمبر 11. جی ٹھیک جی. ہے, اگر میں یہاں پیج نمبر 11 لکھوں تو کیا یہ اپلیکیشن پہ جاتا ہے یا نہیں جاتا؟ نہیں سر ابھی یہ تو نہیں مجھے پتا, کیونکہ ابھی انہوں نے کہا ہے کہ 16 کے بعد لاؤ ہوگا, جو ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے 16 اکتوبر نہیں, کے بعد. ہمیں پہلے بیٹا ہمیں پہلے یہ تو دیکھنا ہے نا. لیکن جیسے یہ سیلز ٹیکس رولز ہیں, میں ایک مثال لے رہا ہوں نا, کہ ہمارے پاس لیٹس سپوز اسی شکل میں جیسے یہ موجود ہے یہ ہمیں دے دیتے ہیں, کیونکہ یہ تو ایف بی آر کا ہے نا, ڈائریکٹ ہمیں ایف بی آر کا ہی دے دیں گے. یہ میں مثال لے رہا ہوں کہ جیسے یہ سیکشن 5 ہے, یہ رول 5 ہے, یہ ہے پیج نمبر 11 کے اوپر. ٹھیک ہے, میں جاتا ہوں تو یہ آ رہا ہے میرے پاس پیج 11 کے اوپر, لیکن اوپر 27 آ رہا ہے, اوپر 27 آ رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے, میں آپ کو اس کی ٹیکنیک بتاتا ہوں کہ اس میں کتنے پیجز یہ ایکسٹرا لے کے جا رہا ہے. اس کا ایک آلٹرنیٹ سولوشن میں آپ کو بتاتا ہوں تاکہ جلدی سے آپ انڈیکس سے آگے جا سکیں. یہ دیکھیں 27 - 11 16 پیجز ہی آگے جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اب دوبارہ چلتے ہیں ہم اپنے انڈیکس کے اوپر. اب میں نے کہا کہ یہ 16 جو ہے وہ آگے جا رہا ہے. فار ایگزامپل کہ آپ یہاں سے 25A کے اوپر جانا چاہ رہے ہیں, یہ 33 ہے نا. اب آپ کیا کریں, 33 میں +33 + 16 آپ اس میں ایڈ کریں گے. آپ کو پتا ہے میں نے 49 پیج کے اوپر جانا ہے. اگر یہ آپشن ہمارے پاس ہو تو یہ دیکھے گا آپ کو وہاں پہنچا دے گا آپ کو. ٹھیک ہے, یعنی اگر ایک تو ہمارے پاس کنٹرول ایف کی آپشن ہے نمبر 1, نمبر 2 کیا پیج نمبر کی آپشن بھی ہوگی یا نہیں ہوگی. اگر پیج نمبر کی آپشن ہے اور ہائپر لنک اس میں نہیں ہے, یہ ایک الگ بات ہے کہ کیا اس میں ہائپر لنک ہمیں ملیں گے یا نہیں ملیں گے. اب ہم صرف اس کو کرتے ہیں کہ ہمارے پاس جو اچھا یہ اس کو یہاں سے کاپی کر کے آؤٹ سائڈ میں لے کے جا رہا ہے ابھی فی الحال. نہیں یہ بھی نہیں لگا. نہیں لے کے جا رہا. اچھا, وہ پورے کو ہی لے آئی یہاں پہ نا. نہیں لے کے آ رہا.
اب ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ ہمیں جو آن لائن ملے گا آرڈیننس، اس کے اندر ہائپر لنک ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ایک یہ کویشچن ہے، ٹھیک ہے؟ ہائپر لنکس اس میں کانٹینٹس کے، ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا ہمیں یہاں پر ہمارے پاس کنٹرول ایف کی فائنڈ کی آپشن ہوگی ہمارے پاس، وہ تو آپ نے کہا یس ہوگی، ٹھیک ہے۔ تیسرا یہ ہے کہ گو ٹو پیج، پیج نمبر کی آپشن ہوگی یا نہیں ہوگی۔ تو ہم اپنے جو آن لائن آرڈیننس میں سرچ کر سکتے ہیں وہ ان طریقوں سے کر سکتے ہیں، جی ٹھیک ہے؟ ہائپر لنک کی مدد سے کر سکتے ہیں، فائنڈ کی آپشن سے کر سکتے ہیں، گو ٹو پیج کی آپشن سے ہم یہاں پر جا سکتے ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ جی سر اب یہ ڈپینڈ کر، یہ دونوں چیزوں کا ابھی ہمیں پتہ نہیں ہے، جب یہ آئیں گی تو پھر ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ کیسے ہوگا، جی سر ایسے رائٹ؟ سر لیکن میرا میں خیال ہے کہ اس سے آسانی پیدا ہو جائے گی، عمر۔ جی سر آسانی بھی ہے اس میں سر، لیکن میرا ایک پرابلم ہے کہ میں نے جو یہ آئی کے اپنے پورٹل کا دیا ہوا ہے، تو میں نے اس کو کئی دفعہ ڈاؤن لوڈ کیا ہے اور اپنے کمپیوٹر پہ چلانے کی کوشش کی ہے، تو میرے کمپیوٹر ہوں، پہ وہ ایرر ہی آ رہا ہے، اس کو چلنے وہ چلاتا نہیں ہے۔ میں نے فائر فوکس وغیرہ ہر طرح کی کوشش کی ہے، نہیں چل رہا۔ لیکن اچھا، میں جو آپ کی یہ ویڈیوز وغیرہ، آپ نے جو سی بی کی ویڈیو یا کویشچن سالو کرتے ہیں، اس میں جو پوائنٹس آپ بتاتے ہیں میں وہ نوٹ ڈاؤن تو کر رہا ہوں، جیسے یہ کاپی کرنے کا آپشن، یہ ٹیبل کا آپشن، یہ چیزیں میں نوٹ ڈاؤن کر لیتا ہوں کیونکہ ابھی تک مجھ سے نہیں، یوز میں نہیں آپ آ رہا میرے۔ آپ پہلے دیکھیے، عمر آپ دیکھیں، سب سے پہلے تو آپ نے پہلے کیا آپ یہاں پر یہ فائل اوپن کرتے ہیں آپ اسیسمنٹ ماسٹر کی؟ آپ نے جی پورا سر فولڈر یہ سارا ڈاؤن جی لوڈ سر کر لیا؟ جی سر کر لیا ہوا۔ اس کے بعد جب یہ آپ کے پاس یہ یہاں تک پہنچتا ہی نہیں ہے، یہ نہیں ایک ہی سر فائل مجھے نہیں آگے، اوپن ہوتی؟ نہیں آگے سے ایرر کا آپشن آ جاتا ہے سر، لکھا ہوا ایرر آ جاتا ہے، ایک لائن سے لکھی آ جاتی ہے جس میں کہتا ہے کہ ایرر ہے اوپننگ کرنے میں۔ نہیں، آپ کسی اور کے لیپ ٹاپ میں کر کے ٹرائی کریں اسے، کسی اور کا لیپ ٹاپ لے کے نا اس میں ٹرائی کریں ذرا۔ میرے سینئر نے تو کیا تھا میرے سامنے، وہ مجھے انہوں نے کافی دیر پہلے کا بتایا ہوا تھا، میں تب سے ٹرائی کر رہا ہوں۔ ان کے لیپ ٹاپ پہ نہیں، ان ہوگی۔ کا ہو گیا، ان کا جی ہو گیا وہ۔ انہوں نے تو چلا لیا ہوا ہے لیکن میرے لیپ ٹاپ پہ نہیں چل رہا۔ اچھا، آپ کے لیپ ٹاپ میں نہیں چل رہا، پھر آپ نا کسی اس کا جو براؤزر ہے نا، آئی ٹی والے کو دکھا کے ذرا اس کے براؤزر دوبارہ انسٹال کروا لیں، ٹھیک ٹھیک میں کیونکہ کوشش یہ کرتا ہوں۔ کام ہونا چاہیے، اس کو ہم ڈیلے نہیں کر سکتے۔ تو ابھی تو میں جیسے شبیر بھائی نے بتایا کہ وہ پریکٹس کرتے ہیں کہ آپ جب کویشچن کھولتے ہیں تو میں ویڈیو کو پاز کر کے پہلے کویشچن خود سالو کرتا ہوں، ایکسل پہ ہی کر رہا ہوں میں بھی، اور ایکسل پہ کرنے کے بعد پھر میں آپ کی ویڈیو دیکھتا ہوں اور جو مسٹیکس ہوئی ہیں ان کو نوٹ کر لیتا ہوں۔ لیکن یہ پورٹل نہیں یوز ہو رہا مجھ سے، یہ میں نے کافی کوشش کی ہے، اب میں دکھاتا ہوں کسی آئی ٹی والے کو۔ ہاں، کسی ایکسپرٹ کو یہ دکھا کے نا وہ ہوں۔ لازمی کریں، تاکہ جو ہے نا یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، پھر ٹھیک ہے نا؟ ایک آئی کیپ نے وہ الاؤ کیا ہے کہ آپ ماؤس اور کی بورڈ اپنے ایک سیپریٹ بھی لے جا سکتے ہیں، سر آپ کے اچھا، خیال میں ایسا کرنا بہتر ہوگا؟ بالکل بالکل کرنا چاہیے، میں ایک منٹ یہاں پر وہ چیز بھی نوٹ کر لوں۔ پرسنل کی بورڈ الاؤڈ، یس، یہ بالکل ہونا چاہیے ان کے کی بورڈ کا۔ آپ یہ جو کی بورڈ ہوتے ہیں نا، ان کے چل چل کے وہ تھکے ہوئے ہوتے ہیں، یہ بات یاد رکھیں۔ نہیں سر پی سی تو اپنا ہی لے کے جانا ہے، پی سی اپنا انہوں نے کہا ہے کہ لے کے آنا ہے، پی سی تو اپنا ہی لے کے جانا ہے، لیکن ایک ایڈیشنلی جو ایک سیپریٹ کی بورڈ ہوتا ہے وہ بھی کہا گیا ہے کہ لاؤ ہے۔ اگر تو آپ کا پرسنل جو لیپ ٹاپ ہے اس پہ کی بورڈ بنا ہوا ہے ایسا، دیکھیں اس کے اندر جو ہے وہ دو طرح کے آپ کے لیپ ٹاپ آتے ہیں۔ اگر لیپ ٹاپ کے اندر ساتھ نم پیڈ نہیں بنا ہوا نا، تو وہ پھر آپ کو پرابلم ہوگی، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ جی اگر آپ کے ساتھ یہ نم پیڈ نہیں بنا ہوا تو پھر نہیں، وہ ایسا لیپ ٹاپ آپ کو لے جانا ہی نہیں چاہیے۔ سر سر دیکھیے بچے یہ پوچھ رہے تھے کافی کہ ہمیں
क्योंकि हमारी फर्म में भी सारे सीए वाले हैं, तो हम बात कर रहे थे तो कई बच्चे यही कहते हैं कि एक सेपरेट कीबोर्ड और माउस लेके जाना चाहिए बंदा, जहाँ पे रिलैक्स फील कर रहा है, कीबोर्ड अपनी गोद में या कहीं रख के उस पे काम नहीं कर नहीं, सकता जो, है। हाँ हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो। जो तो ऑप्शन आपको मिली हुई है उसको तो पूरा करें, क्योंकि लेकिन वहां सर पर मेरा तो हम ये नहीं। हाँ जी। सर मेरी बात ये है कि हम थोड़ा दूर हो जाएंगे अगर कीबोर्ड अपना लेके जाएं। आप देखें, हम जब काम कर रहे होते हैं तो कोई चीज़ गौर करनी होती है तो स्क्रीन के करीब हो जाते हैं, लेकिन जब नहीं, हम आप, मैं समझ एडिशनल रहा हूँ। कीबोर्ड माउस नहीं सुने, उमर मेरी बात सुने, आप करें ऐसे ही करें, आप ऐसे ही करें, लेकिन जो आपको फैसिलिटी मिली है उसको ना छोड़ें। मेरी ये बात याद रखें कि आपको जो फैसिलिटी मिली है उसको ना छोड़ें, वो साथ रखें, उसको ना यूज करें, पड़ा रहने दें टेबल के ऊपर। तो असल मेरी में बात ये भी समझ नहीं आ ना रही। पता, क्योंकि फर्स्ट टाइम अपीयर होना है, ये भी नहीं पता किस तरह का टेबल होगा उनका। साथ में ले जाऊंगा इंशाल्लाह, मेरे पास है हाँ, भी ये घर पे। ये करें। देखें ना, मुझे एक ऑप्शन एडिशनल दी जा रही है, तो मैं मुझे उसको एंजॉय करना चाहिए। समझ आ रही है ना? और माउस मेरे ख्याल में तार वाला इसके ठीक। साथ होना नहीं चाहिए। ये माउस, ये देखें, जैसे ये है ना, ये वाला, ठीक। ये कार्डलेस ही सही मेरे ख्याल में चल रहा होता है। वाह। और प्लस इसका जो है वो इसके साथ, माउस के साथ जो इसका माउस पैड है ना, उसको जरूर लेकर जाएं। ठीक है, एग्जाम के अंदर जो माउस पैड है ना उसको लाजमी लेकर जाएं, क्योंकि उनकी टेबल का आपको पता नहीं है कि उनकी टेबल किस तरह की होगी। उस पे ये, अब जैसे मेरी टेबल जी। है, इस पे तो माउस बिल्कुल बेहतरीन चल रहा है। वहां आपको टेबल किसकी कैसी होगी, वो आपको लाजमी वो लेकर जाना चाहिए। मस्ट ब्रिंग दैट। ठीक है, इसको लाजमी लेकर जाएं। देखें ना, पहले ही हम अपनी प्रिपरेशन तो ठीक करें ना। अगर हम उसके लिए प्रिपेयर ही नहीं है तो फिर हमारे लिए मसला हो सकता है। ठीक है। आप एक काम करना कि ग्रुप के अंदर वो जो हमें शॉर्ट कीज अलाउ है ना, उसकी जरा डिटेल मेरे साथ आप शेयर कर देना, ताकि बाकी स्टूडेंट्स के साथ भी मैं शेयर कर दूं। ठीक सर, मैं वो वीडियो का लिंक भी शेयर कर देता हूँ जिसमें इन्होंने ये पूरा सॉफ्टवेयर का यूज़ करना दिखाया हुआ है। एक जी बिल्कुल ट्यूटोरियल ठीक है। वीडियो बनाई हुई है, मैं वो शेयर कर देता हूँ, वो साथ ही और शॉर्टकट कीज का भी। और दूसरा, मुझे आप ये बताओ कि आपने अभी तक जो है कहाँ तक आपने प्रिपरेशन कर ली हुई है, मेरा ये सवाल है आपसे। आपकी प्रिपरेशन जो है वो सेल्स टैक्स की और एफईडी सर की, दोनों की मेरी कहाँ जो तक पहुंच गई प्रिपरेशन है? है सर, मैंने एफईडी सर, सर मेरी सेल्स टैक्स की मुकम्मल है। एफईडी की मेरी अभी थोड़ी रहती है, क्योंकि उसका मेरा एक लास्ट लेक्चर रहता है। ठीक है, अभी वो रहता है उसके ऊपर आपका। हाँ। ठीक है। तो सर वो अभी काम का लोड है हमारे तो साथ थोड़ा सा बिजी था। आदिल हमारे साथ कोशिश हैं। है। आदिल, कोई आपका क्वेश्चन है? जी उमर, आप क्या कह रहे थे? मैंने सर इतना ही कहा कि बस वर्कलोड ज़्यादा हुआ था कुछ दिनों से, तो इसलिए मैं थोड़ा पीछे रह गया हूँ। इंशाल्लाह कोशिश पूरी है, मैं साथ साथ रहूँ क्लास। इसके अंदर ना, जो सैटरडे मेरा ख्याल है आप लोगों का अक्सर का ऑफ होता है। सैटरडे आप लोगों का ऑफ होता है, मेरा ख्याल है उसको यूटिलाइज करना नहीं है चाहिए। सर, मेरा फुल टाइम है सैटरडे। सैटरडे भी आपका जो है ना वो फुल टाइम है, लेकिन इससे मैं आपको दो सक्सेस स्टोरीज आपको मैं बताता हूँ। उससे आपको अंदाजा होगा। एक हमारे स्टूडेंट थे, उस वक्त फिजिकल ऑनलाइन क्लासेस नहीं होती थी, उसका रिवाज नहीं था, तो सारे लोग फिजिकली आते थे। तो एक हमारा स्टूडेंट था, उसकी मुल्तान में गालबन उसकी पोस्टिंग हुई हुई थी, ऑडिट पे था कहीं पे। तो वो क्या करता था कि चूंकि मेरी क्लासेस उस वक्त थर्सडे और फ्राइडे को होती थी, तो वो क्या करता था कि थर्सडे को पहुंच जाता था क्लास में, और उसने थर्सडे और फ्राइडे, अच्छा थर्सडे को उसने फिर वापस चले जाना, रात को ही उसने ट्रैवल करना और क्लाइंट पे चले जाना, फ्राइडे को फिर उसने आना। मुझे नहीं पता, नहीं वो कैसे मैनेज करता था, लेकिन उसने मुझे कहा कि सर मैं क्लास लेके फिर चला जाता हूँ, फिर अगले दिन उसने आना, फिर क्लास लेके चले जाना। अब वो ऑडिट पे भी था, ये काम भी कर रहा था। वो मैंने उसके लिए दुआ भी की, मैंने कहा या अल्लाह, ये बंदा बड़ी मेहनत कर रहा है, बड़ा खप रहा है बेचारा। उसका पेपर पास हो गया, ये बात मैंने क्लास में बताई।
एक और स्टूडेंट था, उस वो भी कहीं उसकी जो है ना, वो ऑडिट पे चला गया, उसने भी ऐसे ही किया, उसका पेपर भी पास हो गया। यानी इतनी मुश्किल के अंदर कि उस बच्चे ने पहली अटेम्प्ट के अंदर जो है ना वो टेक्स्ट का पेपर निकाल दिया, दोनों ने। समझ आ रही है ना? यानी ये जो चैलेंज है ना, ये बहुत बड़ा हमारे लिए एक चैलेंज होता है कि हमने जॉब भी करनी है, हमने अपनी जॉब के साथ जो है वो, या आर्टिकल चल रहे हैं उसके साथ हमने एग्जाम को पास करना है। सीए की ब्यूटी ही इसके अंदर है, असल ब्यूटी सीए की है ही इसके अंदर, कि हमें ये दोनों चैलेंजेस जो है वो लेकर चलना पड़ते हैं। तो इससे सर बजाय इसके कि हमें प्रॉब्लम हो। जी। सर मैं भी आपकी दुआ का तलबगार हूँ, लेकिन सर जब भी मेरे ना मैनेजर जो से वो छोड़ के जा रहे थे तो थोड़ा प्रेशर ज़्यादा हुआ था। असल में रात को 12 बजे आना, और साथ ही वो काम भी घर के लिए दे देते थे कि ये काम भी पकड़ के ले जाओ। तो अब कुछ 2 दिन हुए हैं, कुछ बेहतरी तो हुई है इसमें, लेकिन वो जा रहे हैं तो एक फुल वर्कलोड जो सा है एक आ रहा है। बस दुआ करें आप, अल्लाह ताला हमें भी कामयाब फरमाए। नहीं, इंशाल्लाह इंशाल्लाह, मैंने आपका देखा है कि आपकी प्रिपरेशन ठीक जा रही है। आप चीज़ों को बड़ा मैन्युटली देख रहे हो, उनको बड़े सही लेवल पे जाके आप कर रहे हो। हमारे साथ अभी ज्वाइन थैंक यू उमर ने सर। किया, आदिल ने किया है। आदिल, आपका कोई क्वेश्चन हो? अस्सलाम वालेकुम। नहीं सर, मेरा कोई क्वेश्चन तो नहीं है। मैंने असल में रिसेंटली ज्वाइन की है क्लास। मेरे को जी 10 के जी। लेक्चर अभी सिंटेक्स के हुए। जी जी। तो वो कल मैंने कहा चलो मैं भी ज्वाइन कर लेता हूँ, कोई फायदे की अगर कोई बात हुई तो वो आप गुजारा जो एक्सपीरियंस है, जिन्होंने लेक्चर ज़्यादा ले लिए हैं, तो जी कुछ जी। चीज़ें थी, मैंने कहा चलो मैं भी ज्वाइन कर लेता हूँ। कोई ऐसी कुछ ऐसा नहीं है अभी फ़िलहाल मेरी। आपका सैटरडे संडे ऑफ है? नहीं सर, मेरा सैटरडे भी ऑन है, संडे ऑफ है, सैटरडे ऑन है मेरा। मैं अच्छा, एक तो आपने जो लेक्चर मेरे लेने हैं ना, मैं बार बार कहता हूँ कि वो सुनने नहीं है, बल्कि कॉपी पेन आपके पास होनी चाहिए, उसके साथ जो है ना जी वो मैं सारा ये लिख लिया करें। बिल्कुल कॉपी पेन के साथ ही है मेरे सारे लेक्चर जो है ना। मैं सुन के तो बाद में वो कॉपी से रिवाइज करता हूँ कि आपने क्या क्या बताया था। और दूसरा एक और काम भी आपने करना है, क्योंकि मैं तो खालिद साहब की किताब पढ़ा रहा होता हूँ, उसमें रेफरेंसेस में दे रहा होता हूँ, आपने वो एक नज़र ऑर्डिनेंस जरूर देख लेनी है। जी सर, हाँ हाँ जी, बिल्कुल ऐसे ही ऑर्डिनेंस भी देखते हैं। अच्छा, दूसरा ऑर्डिनेंस जो है ना, कोशिश करें ऑनलाइन ना देखें। अच्छा, ऑनलाइन ना देखें। नहीं, आप देख सकते हैं, मुझे प्रॉब्लम नहीं है उससे। एक फायदा होगा, एक प्रॉब्लम होगी ऑनलाइन देखने का। फायदा ये होगा कि आपको सर्च करने की ऑप्शन जो है ना वो आपको पता चल जाएगा कि मैंने कैसे पढ़ना है। सही। नुकसान इसका ये होता है कि कंप्यूटर पे बैठ के आपकी कैपेसिटी मेरे ख्याल में आधी हो जाती है पढ़ने की, जी क्योंकि सर ऐसे। किताब को रीड करने में और कंप्यूटर से रीड करने में आपका दिमाग जो है ना वो डबल ट्रिपल काम कर रहा होता है, उससे आपकी आंखें भी इफेक्ट हो रही होती है। हाँ जी, वो वैसे फिजिकल जो पढ़ना जरा ज्यादा आसान होता है, कंप्यूटर से पढ़ने में जरा लथोरियस हो जाता है काम। ये बात मैं इसीलिए आपको कह रहा हूँ कि देखें, अब हमें कहते हैं कि अगर आपने लड़ाई करनी है, किसी जंग में जाना है, तो उसके आपके पास यूटेंसिल्स पूरे होने चाहिए, उसकी प्रॉपर प्रेपरेशन के साथ आप एग्जाम के अंदर एंटर हों। आप जी सर अगर एग्जाम, अगर आप घर में बैठ के ऑर्डिनेंस से पढ़ेंगे तो आप बहुत कंफर्टेबल नहीं सही, ठीक हो गया, सही सही कह रहे हो, सही कह रहे हो आप। तो आप में बैठे हैं, थका देता है आपको। एक बार हफ्ते में एक आध दफा ऑर्डिनेंस को उससे देखें, ताकि आप यूज टू हो स्क्रीन के साथ, लेकिन मुसलसल उसके ऊपर ना मेरा ख्याल है फोकस नहीं करना चाहिए। सही हो गया सर, ठीक हो गया। राइट? जी सर, ठीक हो गया। ठीक है ना? और अगली चीज ये सोचिएगा, एक एक चीज बड़ी इंपॉर्टेंट जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। शैतान जो है ना, ये इंसान को सबसे पहले मायूस करता है। ये बात मैं बड़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों से करने लगा हूँ, इसको ध्यान से सुनना आपने। ये आपको सबसे पहले मायूस करता है। मायूस करने के बाद आपसे काम काम करवाता है। यानी इसका एक स्टेप ये ले लेता है, बाकी आप खुद लेना शुरू कर देते हैं। पहले मायूस करेगा, यार मेरे पास टाइम बहुत कम है, यार मैं जॉब भी कर रहा हूँ, मेरे से तो होना नहीं है, यार ये तो है बड़ा मुश्किल।
दूसरा है कि फिर जब जैसे ही आप मायूस होंगे तो आप अगला स्टेप क्या करेंगे, मेहनत कम करेंगे। मेहनत कम करेंगे तो फिर आहिस्ता आहिस्ता एग्जाम के करीब जाके आप सोचेंगे चलो यार कोई बात नहीं, अगली अटेम्प्ट में बैठ जाऊंगा। अगली अटेम्प्ट में फिर यही इश्यूज आपके मिलेंगे, दोबारा तो नहीं मिलने वाले। अब सवाल ये है कि मेरी जो सलाहियत है, मेरी दो टांगे अल्लाह ने मुझे दी हैं, मेरे पास सलाहियत है कि मैं एक टांग उठा के खड़ा हो सकता हूँ कुछ देर के लिए, राइट। मैं दूसरी टांग नहीं उठा सकता, मैं गिर जाऊंगा। भाई जितनी मेरी कैपेसिटी है वो कैपेसिटी तो मैंने यूज करनी है। तो जब भी आपके जहन में ये ख्याल आया ना कि यार ये आपने इस बात को झटकना है कि नहीं, तो असल चीज है ना, रिजल्ट आपके हाथ में नहीं है। रिजल्ट जो है वो अल्लाह ताला की जात के पास है, इसको जरा ध्यान में रखिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट जी आपसे सर। बात है, रिजल्ट जी अल्लाह सर। के हाथ पास है, आपके पास नहीं है। आपका काम है मेहनत करना। आपकी जिंदगी में आपका बॉस आपको मिला हुआ है, ऐसा मिल गया है जो आपको तंग कर रहा है, जो आपको काम बहुत दे रहा है, आपके साथ जुल्म और ज्यादती हो रही, छुट्टियां आपको नहीं मिल रही। भाई आपके पास जो टाइम है उसको तो लगाए ना। जी सर, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप। हेलो। सर के इंटरनेट में शायद मेरे ख्याल से इशू है। सर सर का मुझे लगता है डिस्कनेक्ट हो गया, चले गए थे। हाँ जी, वो मेरे उनके ना इंटरनेट में मुझे लगता है इशू, इसलिए डिस्कनेक्ट हो गया। हाँ कनेक्ट हो गए सर। अच्छा अच्छा। जी, तो मैं ये बात, मेरी आवाज आ रही है आप लोगों को? जी जी, आ रही है। तो मैं ये बात ये कर रहा था कि असल इशू ये है कि भाई आपके अक्लमंद आदमी क्या करेगा, वो कहेगा अच्छा यार जितना है वो तो दो ना, मैं इसको साफ करूं, जितना भी गंद साफ होता है वो मैं साफ कर लूं। बेवकूफ आदमी ये करेगा कि वो कहेगा नहीं नहीं मैंने ये भी नहीं इस्तेमाल करना, वो गंद ही पड़ा रहने देगा। अब एक मैं कहता हूँ मेरी एक कॉन्स्टेंट बन गई है। मेरा इस अटेम्प्ट में अल्लाह ने फॉर एग्जाम्पल, अल्लाह ना करे, अल्लाह ने मेरा रखा हुआ है कि मैंने पास नहीं होना, वही मैं 80% 70% जो मैं काम रिकवर कर सकता हूँ वो तो करके छोड़ू ना। अब स्टूडेंट करता क्या है, खुदा ना खासा उसका पेपर जो है वो किसी वजह से वो ना पास हो, ठीक है, वो परेशान होता है। भाई आप परेशान नहीं है, आप 80% काम कर चुके हुए हैं। वो स्टूडेंट जो जो दोबारा तैयारी कर रहे होते हैं, वो इस साइड को देखे ना, वो आधा गिलास खाली है और आधा भरा हुआ है, वो किसको देख रहे हैं? वो ये देख रहे हैं कि मैं फेल हो गया हूँ। नहीं भाई, आपके एग्जाम में 45 43 40 मार्क्स आ चुके हुए हैं, यानी आप एक लेवल को क्रॉस कर चुके हुए हैं। अब आपने तो सिर्फ अगले लेवल पर पहुंचना है, राइट। आप भरे हुए गिलास को देखें, आप खाली गिलास को ना देखें। तो मेरा एक सब्जेक्ट में वो डी ग्रेड आ गया तो मैं उससे बड़ा खुश हुआ। तो मैंने उसमें ये सोचा कि भाई मेरा देखिए यहाँ तक तो मैं पहुंच ही गया हूँ ना, ई पे तो नहीं गया ना। यानी वो बिल्कुल मेरी पैथेटिक अटेम्प्ट थी। तो मैंने उसके ऊपर सोचा कि अच्छा यार बड़ी बात है, मैं तो ई पे तो नहीं गया, यानी बगैर थोड़ी सी प्रिपरेशन के साथ मेरा डी ग्रेड अगर आ गया है, मैं ई पे तो नहीं गया ना, बैड फेलियर तो नहीं हुआ ना, चले कोई बात नहीं, अगले टाइम में पेपर पास हो गया। तो ये चीज जो है हमें करनी है कि हमने कम से कम ये जरूर सोचना है कि यार मेरे पास जो अवेलेबल टाइम है मैंने वो करना है। तो कहते हैं ना कि माली दा कम पानी पाना थे भर भर मशका पावे, मालिक दा कम फल फूल लाना लावे या ना लावे, हमारा काम सिर्फ मेहनत करना है। हमें इसी काम को
کے آگے چلنا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ہمارے لیے جو ہے نا ایک آپشن ہونی چاہیے کہ میں نے اس, اور آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے لیے ایسے پھر راستے بنا دیتی ہے کہ وہ چیزیں صحیح ڈائریکشن میں موو کرنا شروع. پھر دوبارہ ڈسکنیکٹ ہو گیا. ہاں. السلام علیکم. ہیلو. جی السلام علیکم. جی بیٹا میرا نا نیٹ جو ہے وہ مجھے بار بار ڈسٹرب کر رہا ہے, تو چلیں انشاءاللہ تعالیٰ بڑا اچھا سیشن ہو گیا آپ لوگوں کے ساتھ. جی بتائیے گا. سر میرا ایک لاسٹ کویشچن ہے سر. آپ کا کیا کہنا ہے اس پہ کہ پورا آرڈیننس اور پورا سیلس ایکٹ بندہ پڑھے بیٹھ کے ایک دفعہ اس کو گو تھرو کر لے پورا پڑھنا؟ کیونکہ جو میں سر عاطف آبدی سے بھی کلاسز لے رہا ہوں تو سر ان کا کہنا ہے کہ آپ کمپنیز ایکٹ پورا نہ پڑھیں, مطلب جو آپ ایک سیکشن مخصوص پڑھ رہے ہیں, بک سے نوٹ سے پڑھ رہے ہیں, لیکچر لے رہے ہیں, اس کو صرف جا کے پڑھ لیں. اور وہ کہہ رہے تھے پورا پڑھنے میں مطلب ایک دفعہ پورا گو تھرو کرنا ایک کمپنی ایکٹ ویسے بھی لینتھی کافی ہے, تو وہ کہہ رہے تھے کہ اس کو وہ پورا پڑھ کے صرف 10-15 نمبر ہی لے سکتے ہیں. تو آپ اپنے نوٹس پہ فوکس کریں, لیکچرز پہ فوکس کریں, اور جو پھر اس میں تب ہوتا ہے لیکچر میں پڑھا جاتا ہے اس کو جا کے صرف آپ پڑھ لیں, ایک دفعہ گو تھرو کر لیں. اس کا ایک فائدہ بھی ہے ایک نقصان بھی ہے, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. پروز اینڈ کونز میں دونوں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں. پہلے ہے فائدہ, پورا آرڈیننس پڑھ لیں گے تو تقریباً ساری چیزیں آپ کی نظر سے گزر جائیں گی. دوسرا یہ ہے کہ اس کو پورا پڑھا نہیں جا سکتا میرے خیال کے اندر. میں اپنی اگر کیپیسٹی کو بینگ اے نارمل ہیومن بینگ میں اگر آپ کو دیکھوں, کیونکہ کمپنی لا تو پھر بھی کم ہے. ہمارے پاس تو 3 آرڈیننس موجود ہیں, ایک ایکٹ موجود ہے, کمپنیز ایکٹ ہے, سوری ہمارے پاس جو ہے وہ سیلز ٹیکس ایکٹ ہے, کمپنیز آرڈیننس ہے, فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی ہمارے پاس جو ہے نا وہ ایکٹ موجود ہے. یہ تینوں چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں. اس کو پہلی بات ہے کہ پڑھنا جو ہے وہ ایک مشکل کام ہے. دوسرا یہ ہے کہ جب اس کو آپ پورا پڑھنے بیٹھیں گے تو اس سے نقصان یہ ہوگا, وہ ایریا جو ایگزامینر کے لیے امپورٹنٹ ہیں ہی نہیں ان کے اوپر آپ اپنا ٹائم لگا رہے ہوں گے. ہم اسٹوڈنٹ کو یہ کہتے ہیں کہ آپ 90% اپنا فوکس رکھیں اس ایریاز کے اوپر جو امپورٹنٹ ہیں, ایگزامینر اس کو امپورٹنس دے رہا ہے. آپ وہ ٹائم جو اس ایریا پہ 90% پہ لگانا ہے اس کے اندر وہ 10% آپ اس ایریا کے اوپر لگا رہے ہیں. یعنی یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ اس سے آپ کو 10 سے 15 نمبر جو ہیں وہ مزید آپ کو مل جائیں گے, لیکن وہ 90% جو کور ایریا وہ کمزور ہو جائے گا آپ کا. میری بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی سر, جی سر. دیکھیں پہلا کام ہے 90% کا, آپ 90% کو کور کر لیں, اس کے بعد آرڈیننس کو دیکھیں. مثال کے طور پہ سیلز ٹیکس کے 6 شیڈیول کو اگر آپ پورا پڑھنے بیٹھ جائیں گے کیا فائدہ ہوگا؟ نہ تو اس کو یاد کر سکتے, مزید کنفیوز ہوں گے, اور آپ کا ہفتہ ڈیڑھ اس کے اوپر لگ جائے گا, پھر آپ پریشان ہوں گے کہ یار یہ میں نے کیا حرکت کی ہے. مثلا اس میں میڈیکل کے اکوپمنٹس ہیں, وہ جو ہے وہ ہارٹ کے پیشنٹس کے لیے کارنری ڈیوائسز آتی ہیں, اس کے اندر جا رہی ہیں, کوئی پائپ ہیں اس کے اندر, وہ اتنی ٹیکنیکل ٹرمز ہیں, اس سے ہمارا لینا دینا کیا ہے؟ بالکل. بات سمجھ آ رہی نا؟ تو پہلے میرا جو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پہلے جو ٹیکسٹ بک ہے, جیسے میں خالد صاحب کی بک پڑھاتا ہوں, جب آپ وہ کور کر لیں, خالد صاحب نے اپنی کتاب کے اندر 90% جو کور ایریا اس کو کور کیا ہوا. دیکھیں 10 سے 12 نمبر یا 15 نمبر ہم یہ کہتے ہیں کہ ایگزام میں آ جاتے ہیں ایسے جو کہ اسٹوڈنٹ کی نظر سے بعض بار نہیں گزرے ہوئے ہوتے. وہاں آپ کو بک جو ہے وہ ہیلپ کرتی ہے, وہاں آرڈیننس آپ کی ہیلپ کرتا ہے. میری بات سمجھ آ رہی ہے نا آپ کو؟ تو اس لیے جی میں سر, اس جی. بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پہلے ٹیکسٹ کو پڑھیں, لیکن ٹیکسٹ کے ساتھ آرڈیننس کو اگنور نہ کریں. یہ میری میں اس پہ اتفاق نہیں کرتا
کہ آپ صرف ٹیکسٹ، کیونکہ جو بھی آتھر ہے جس نے بھی کتاب لکھی ہے وہ اس کو 100% چیز کو ریپروڈیوس نہیں کر رہا ہوتا، اس کا کچھ ایریا پروڈیوس جو ہے نا وہ جو امپورٹنٹ اسپیکٹس ہیں وہ لے کے چل رہا ہوتا ہے. آپ صرف آرڈیننس کے اوپر جا کے، جیسے میں نے کہا کہ ہارڈ باؤنڈ میں کاپی لازمی لیں، آپ ہارڈ باؤنڈ میں کاپی لیں، اس کے اوپر نوٹ کرتے جائیں، یا اس کا جو کانٹینٹ، اس کے جو کانٹینٹس ہیں اس کی کاپی کروا کے اپنے پاس رکھ لیں، کیونکہ بار بار کتاب کو اٹھانا بھی ایک مسئلہ ہے. اپنے لیپ ٹاپ کے اوپر اس کو رکھیں اور ٹک کرتے جائیں یہ چیزیں میں نے ساری کر لی. اگر آپ ڈیفینیشن دیکھنا شروع کریں گے، بہت ساری ڈیفینیشن ایسی ہیں جو کبھی بھی ایگزام میں نہیں آئیں، وہ امپورٹنٹ بھی نہیں ہیں. مثلا آپ ایف بی آر کی ڈیفینیشن کو پڑھ کے کیا کریں گے، اس میں کیا چیز نکلے گی؟ ٹھیک ہے نا. اسی طرح اس کے اندر جو انکم ٹیکس آرڈیننس کے اندر آپ کے جو اس کے ہیں ایڈمنسٹریشن کے سیکشنز ہیں، جس میں ایف بی آر کی پارٹس موجود ہیں، جو ہے نا وہ کمشنر کی پارٹس موجود ہیں، ڈیوٹیز موجود ہیں، رسپانسبلٹیز، ان کے اوپر بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا. جبکہ ہمارا فوکس زیادہ جو ہے وہ رجیمز کے اوپر ہوتا ہے، کہ ہم کہتے ہیں کہ آپ رجیمز کو سیکھیں، تھن کیپٹلائزیشن کو آپ سیکھیں، رائٹ، اور نان ریزیڈنٹ کی ٹیکسیشن کو آپ سیکھیں. یو گاٹ دی پوائنٹ. تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ ہونی چاہیے. پہلے کور ایریا کر لیں، پھر اس کے اوپر دیکھیں کہ باقی کیا چیز رہ گئی ہے، اس کے اوپر فوکس کریں. جی عمر، تھینک کلیئر یو ہے؟ سر. ٹھیک. جی جی عادل، آپ شکریہ. کا کوئی اور کویشچن ہو؟ نہیں سر، وہ میں آپ کے ویڈیو لیکچر سے کافی سیٹسفائڈ ہوں، تقریباً ساری چیزیں اسی میں کور ہو جاتی ہیں. میں نے کہا وہ شاید لوگوں کے کویشچنز ہوں گے تو اس سے کوئی ایسی چیز جو میرے نظر سے نہ گزری ہو تو وہ سن کے شاید اس سے کوئی فائدہ لیا جا سکے، اس لیے میں نہیں، ابھی کوئی میں ایشو نہیں اس ہے. میں عادل، میں اس میں کوشش کروں گا کہ میں کسی ایک پوائنٹ کے اوپر جا کے انشاءاللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ مجھے صحت دے، ٹائم بھی ملے، تو میں کوشش کروں گا کہ ایک دفعہ گو تھرو کروں میں چیزوں کو، اوور آل جو ہے میں ڈسکس کر لوں، تاکہ سمری میں یہ اسٹوڈنٹ کو مل جائے. پھر اس طرح انٹریکٹیو سیشن جو ہیں ہم اس میں کریں گے، تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہے اس میں لگے رہیں، ان کو چیزوں کا اندازہ ہوتا رہے کہ کیا چل رہا ہے. ٹھیک ہے نا؟ جی سر، جزاک اللہ. جی رائٹ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے جی. انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات رہے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تھینک یو سر. اللہ حافظ. اللہ حافظ. وبرکاتہ.